जब रात बहुत गहरी हो जाती तो ये अपने आप में एक इशारा होती है। जब अंधेरा बहुत ही तारीक और गटा टोप स्याह रात छा जाए ना, तो ये अपने आप में एक इशारा होती है कि अभी शिफ्ट आने वाला है, अभी इसके अरूज को जवाल आने वाला है। मतलब कि रात इतनी गहरी हो चुकी है कि ये अपने अरूज तक जा पहुंची है, अभी इसका अरूज टूटना है। जैसे ये जीरो से स्टार्ट हुई, यानी दिन गुरूब हुआ और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता रात ने अपनी तारीकी ली। ये तारीकी इतनी छा गई कि गटा टोप अंधेरा आ गया, गटा टोप साइलेंस, बिल्कुल खामोशी होगी, रात पूरी तरह छा गई। ये पूरी तरह जब कोई चीज छा जाती है तो ये अपने आप में एक अलामत होती है कि ये जवाल से अरूज तक पहुंच चुकी है, अभी इसके अरूज ने टूटना है और इसने नीचे जाना है। इस मिसाल को मैं क्यों दे रहा हूं? सिर्फ इस बात को समझाने के लिए, जब तुम्हारी जिंदगी में कोई दुख आता है, कोई दर्द आता है, कोई तकलीफ आती है, तो वो शुरू होता है जीरो से। एक वक्त आता है कि वो जिंदगी ऐसे मोड़ पर इंसान को ले आती है कि हर जानिब से इंसान दुखों में गिर जाता है, हर जानिब से इंसान तकलीफों में गिर जाता है, इंसान को अपने सारे दरवाजे बंद नजर आते हैं। तो जब ये तारीकी, ये गमों की तारीकी, ये दुखों की तारीकी, गटा टोप अंधेरा बनके तुम्हारी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर घेर ले, हर जानिब से तुम्हें रास्ते बंद नजर आ रहे, तुम्हें समझ ही नहीं आ रही कि तुमने करना क्या है, मतलब कि मुकम्मल अरूज पर गम और दुख पहुंच जाए, तो ये अपने आप में इस बात की एक बहुत बड़ी अलामत है कि इस दुख ने, इस तारीक रात ने अपना सारा जोर लगा दिया, अभी इसके जोर ने टूटना है, अभी इसने नीचे आना है। तो ये किस बात की अलामत है? घटा टोप अंधेरा, घटा टोप रात, घटा टोप और तारीकी में डूबे हुए गम और दुख और मुसीबतें जब अपने अरूज को चली जाती हैं, तो अपने आप में इशारा होता है कि अब तुम्हारी आजमाइश की पीक आ चुकी है, अब इसका अरूज टूटेगा और तुम पर तुम्हारे मुकद्दर का दरवाजा खुलने वाला है। अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि मैंने हर चीज़ को जोड़े में पैदा किया हुआ है। अल्लाह फरमाता है दिन को देखो साथ रात भी है, तारीकी को देखो साथ रोशनी भी है, फूल को देखो साथ कांटा भी है, गम को देखो साथ खुशी भी है, मुश्किल को देखो साथ आसानी भी है। ये कुदरत का कानून है कि उसने हर चीज को कपल्स में पैदा किए हुए। तो इस वक्त अगर तुम्हारी जिंदगी में गम आया, इस गम ने एक अरूज तक गया, गटा टोप अंधेरे तक पहुंचा, अब इसने शिफ्ट लेना है। इस बात की ये बहुत बड़ी अपने आप में अलामत होती है कि जब ये तुम समझो, जब ये तुम देखो कि तुम्हारे दुख और तुम्हारे दर्द एक अरूज तक पहुंच गए हैं, तो तुम्हारी जिंदगी में अब सुकून के दरवाजे खुलने वाले हैं, तुम्हारी जिंदगी में अब मुश्किलात खत्म होने वाली। इसके अलावा दूसरा इस बात का एक बहुत बड़ा साइन होता है कि अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारी आजमाइश को खत्म करने वाला है और तुम्हारे लिए किस्मत के दरवाजे खोलने वाला है। वो देखो, इंसान है ना, इंसान की हकीकत क्या है? इंसान एक ऐसा शाहकार है कि जब ये किसी की निगाह में देखता है तो उसकी नीयत को टटोल लेता है। आप आंखों में देखो ना, तो आपको आपकी ज़ात के अंदर या अगले बंदे की ज़ात के अंदर नीयत की महक महसूस होगी। आंखें बताएंगी आपको कि इसकी सोल कैसी है, ये बंदा अहले नफ्स है, ये बंदा अहले रूह है, ये बंदा मुनाफिक है। नीयत टटोल लेता है इंसान, इंसान की ज़ात के अंदर मौजूद गहरे सच की महक को महसूस करना चाहता है। तो इंसान आंख में देख के नीयत टटोलता है, इंसान चेहरा देख कर कैफियत को पढ़ जाता है, इंसान उसके चेहरे के पीछे छुपे हुए गम को भांप जाता है। ये इंसान का शाहकार है कि इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात ने ऐसी फीलिंग पावर अता की हुई है कि इंसान उसके चेहरे को देखता है, वो मुस्कुरा रहा है, लेकिन उस मुस्कुराहट के पीछे मौजूद गम को इंसान पकड़ लेता है। इंसान जब किसी की आवाज़ सुनता है, इंसान उसकी आवाज़ के पीछे मौजूद दर्द को, उसकी आवाज़ के पीछे मौजूद खुशी को भांप जाता है। ये इंसान के अंदर ये एबिलिटी मौजूद है कि ये गहराई में छुपे हुए सच को अपने दिमाग के साथ, अपनी रूह के साथ एनालाइज करके उस तक पहुंच जाता है। तो जब कभी भी कोई भी चीज जो इसकी हकीकत, जो जिस चीज की हकीकत मौजूद हो और उसने आपकी जिंदगी में आना हो, उस चीज की हकीकत को बगैर देखे इंसान भांप सकता है। सेम सिचुएशन जैसे आपने आंख में देख के नियत भांपी ना, जब आपका वक्त बदली होगा, जब ये टर्न लेगा, यानी इस वक्त आप पर एक मुसीबत की रात छाई हुई है, उस मुसीबत की रात में आपको आपका दिमाग बता रहा है कि जाहिर में कुछ नजर नहीं आ रहा, लेकिन अंदर अंदर से एक महक आपको महसूस होगी। जैसे आप नीयत को टटोलते हो, झूठ को पकड़ते हो, गहरे सच में जाके आप चीज़ों को देख लेते हो ना, वो चीज़, वो वाइब आपकी ज़ात के अंदर, ऐसे ही समझ ले कि एक चढ़ते हुए सूरज की पहली किरण सीधा आपके अंदर उतरेगी, वो दिमाग तक या इस दुनिया में बाद में मैनिफेस्ट होगी, उससे पहले एक चीज़ खबर ले लेगी। वो आपके अंदर मौजूद एक फीलिंग पावर है जिसको इस बात की खबर हो जाएगी कि खुशियाँ और मुकद्दर का दरवाज़ा खुलने वाले चीज़ें नज़दीक आ रही हैं। तो ये भी इंसान के अंदर एक बहुत बड़ा साइन है कि अल्लाह ताला की ज़ात आपकी जो आजमाइश है उसको ख़त्म कर रही है और आपके लिए किस्मत का दरवाज़ा खोलिए। देखो, मैं हमेशा आपसे बात करता हूँ कि मैं चीज़ें वैसी आपको बताता हूँ जो आप अपनी ज़ात को डीपली ऑब्जर्व करोगे तभी उन तक पहुँच पाओगे।
ادروائز میری باتیں آپ کو ہوا میں بھی لگ سکتی ہیں اور بہت ڈیپ بھی لگ سکتی ہیں. تو یہ چیزیں انسان بھانپتا ہے. میں کوشش کرتا ہوں ہمیشہ کہ میں اپنی بات کو اس طریقے سے ڈسکرائب کروں کہ آسانی سے ڈلیور ہو جائے, لیکن ان چیزوں کے آپ تنہائی میں بیٹھ کے بار بار سوچو گے, آبزرو کرو گے, تبھی آپ اس چیز تک پہنچ پاؤ گے. تیسری بہت بڑی علامت دیکھو, تم دعا کرتے ہو, قرآن پڑھتے ہو, نماز پڑھتے ہو, تب نماز پڑھنے میں اور اب نماز پڑھنے میں ایک واضح شفٹ آئے گا, واضح فرق آئے گا. کیا کہ جب پہلے تم نے دعا کی, دعا تو تم نے کر دی, لیکن اس کے باوجود بھی بد دلی تمہاری ذات کے اندر سے ختم نہیں ہوئی, تمہاری ذات کے اندر سے پازیٹیوٹی ایمرج نہیں ہوئی, تمہاری ذات کے اندر ہمیشہ نیگیٹیوٹی بھری رہی, تمہاری امید ویسے نہیں, امید کے جو چراغ ہیں وہ روشن نہیں ہوئے, تو بد دلی تمہاری تب ختم نہیں تھی. اب جب تم نماز پڑھتے ہو نا, تو تمہاری ذات کے اندر جو بد دلی اور نیگیٹیوٹی تھی وہ آہستہ آہستہ جٹنا شروع ہوگی. تمہاری ذات کے اندر ایک عجیب سی انر وائس آ گئی کہ تم ریڈی ہو جاؤ بس اچھے کام کے لیے. نماز پڑھنے کے بعد, قرآن پڑھنے کے بعد, دعا کرنے کے بعد تمہاری ذات کے اندر ایک نئی انرجی پیدا ہوگی. اس انرجی کو ایز اے علامت دیکھو, ایز اے اشارہ دیکھو کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی جانب سے ایک واضح اشارہ ہے کہ تمہارا قسمت کا دروازہ بہت جلد کھلنے والا ہے. چوتھا دیکھو, جب کبھی بھی انسان کسی مصیبت سے ٹکراتا ہے تو انسان کا بیہیویئر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. مطلب جب آپ کے آنگن میں مصیبت, دکھ, غم اور تکلیف آتی ہے تو آپ اس کے ساتھ بیہیو کیسا کرتے ہو؟ آپ اس کو ویلکم کرتے ہو, یا پھر اس کے برعکس آپ مشکل وقت میں جذباتی ہو جاتے ہو, لوگوں سے لڑنا شروع کر دیتے ہو, اللہ سے گلے کرنا شروع کر دیتے ہو, مایوسی میں ڈوب جاتے ہو کہ یہ مصیبتیں مجھ پر آ پڑی, ایسا ہو گیا, ویسا ہو گیا. آپ کا بیہیویئر اس کے ساتھ کیسا ہے؟ کیونکہ ایک صاحب روح بندہ, صاحب عقل بندہ یہ جانتا ہے کہ مشکل اور مصیبت ایک کپل ہے, یہ زندگی کے اندر آتے جاتے رہتے ہیں, اس نے چلنا. یہ ہمارے نفس کی درستگی کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کی جانب سے اعلان ہوتا ہے کہ میں نے اب تیرے نفس کو درست کرنا ہے, میں نے تجھے خوشی دی, اب میں نے تجھے غم دینا ہے, اب میں نے تجھے غم دیا, اب اس کو میں نے شفٹ کرنا ہے. تو یہ سرکٹ انسان کا چلتا ہے, وقت گزرتا جاتا ہے, چیزیں بدلتی جاتی ہیں, چیزیں چلتی جاتی ہیں. تو اگر تمہارا بیہیویئر ان مصیبتوں کے ساتھ ایک سیٹ بیہیویئر ایسا ہوگا کہ تم اس کے یوز ٹو ہو چکے ہو, تمہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اس پیٹرن کی سمجھ آ چکی ہے کہ میری زندگی ایسے زگ زیگ ہی چلنی ہے, اسی طریقے سے زندگی کا پہیہ آگے بڑھے گا. تو اللہ کے فضل و کرم سے جب تمہارے اندر یہ والی کیفیت پیدا ہونا شروع ہو جائے نا, تو تم پر اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم ہو چکا ہے, اور تمہارا نفس امارہ سے نفس لوامہ تک کی پوزیشن کو پا چکا ہے. اب تمہاری قسمت کا دروازہ اللہ تعالیٰ کی ذات کھول دے گی, کیونکہ تمہارا تربیتی دور مکمل ہو چکا ہے. پانچواں آخری ایک بہت بڑا سائن دیکھو, انسان ایک وقت آتا ہے کہ مصیبت کے بوجھ کے ساتھ چلنا سیکھ جاتا ہے. اس دنیا میں آ کے کوئی بندہ سکون کی تلاش مت کرے, سکون کی تلاش مت کرے. یہ وہ ایسی جگہ ہے, یہ ایسا قید خانہ ہے جس کے اندر ہماری سول کو قید کیا گیا ہے, ہمیں عالم ارواح سے اور جنتوں سے اتارا گیا. ہمارے جد امجد, ہمارے والد حضرت آدم علیہ السلام کو وہ سزا کاٹنے کے لیے اس دنیا پر بھیجے گئے تھے کہ وہ درخت کیوں کھایا, اس درخت کے کھانے کی وجہ سے اس دنیا میں بھیجا گیا, جاؤ سب نیچے اتر جاؤ. اس زمین پر ایک خاص وقت کے لیے ان کو بھیجا گیا, پھر ان کی توبہ کو قبول کیا گیا اور دوبارہ واپسی ہوگی. تو اس دنیا میں آ کے اگر حضرت آدم علیہ السلام سزا کاٹ کے گئے اپنی اس غلطی کی, تو اس دنیا میں آ کے تم سکون کیسے تلاش کر سکتے ہو؟ سکون نہیں ملے گا. اس دنیا میں آ کے تمہیں یہ ساری چیزیں فیس کرنا ہوگی, کبھی مصیبت, کبھی دکھ, کبھی کچھ. تو آپ جب مصیبت آ رہی ہے تو آپ کیا کرتے ہو اس وقت؟ آپ اپنی دوستیاں ختم کر دیتے ہو, اپنے چہرے اتار لیتے ہو, بالکل رونا پیٹنا شروع کر دیتے ہو, رشتے ختم کر دیتے ہو. کیا تم زندگی میں بالکل رک جاتے ہو کہ یہ مشکل آ گئی اور میں نے اب یہیں پر سٹاپ کر دینا ہے, میری زندگی ختم ہو چکی ہے, بس اینڈ ہو چکا ہے؟ تو پھر تم ابھی تیار نہیں ہوئے, ابھی تمہارا مشکل ٹائم اور آگے چلے گا. جب تک تم چینج نہیں ہو جاؤ گے, جب تک تم اس چیز کو, اس مصیبت کے بوجھ کو اٹھا کے ساتھ چلنا سیکھ نہیں لو گے. جب اس مصیبت کے سنگ تم نے چلنا سیکھ لیا تو تم پر اس کائنات کا, اپنی ذات کی حقیقت کا جو راز ہے وہ اشکار ہو جائے گا, اور تمہاری ذات کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے بیدار کر دیا. اور یہ بھی اس بات کی بہت بڑی علامت ہے کہ مصیبت کا بوجھ اٹھا کے تم اب چلنا سیکھ چکے ہو, تمہارے لیے مصیبت رہے ہی نہیں. اور یہ بھی اس بات کی بہت بڑی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے لیے قسمت کے دروازے اب کھولنے والا ہے, کیونکہ تم ریڈی ہو چکے ہو. آج کے لیے اتنے, جزاک اللہ خیر.